शुरू करते हैं। सबसे पहला बुनियादी सवाल, आखिर ये ब्लैक होल है क्या चीज? जी देखें, ये किसी बहुत बहुत बड़े सितारे की जिंदगी का आप कह लें आखिरी मरहला होता है, एक ड्रामाई अंजाम। अच्छा, कैसे? जब सितारे का सारा ईंधन यानी फ्यूल जल जाता है ना, तो वो अपनी ही कशिश सकल, अपनी ग्रेविटी के बोझ तले दबना शुरू हो जाता है अंदर की तरफ। अपनी ही वजन से? जी, अपने ही वजन से। और वो इतना दबता है, इतना सुकड़ता है कि वो एक नाकाबिल यकीन हद तक कसीफ यानी डेंस नुक्ते में बदल जाता है, जिसे हम सिंगुलैरिटी कहते हैं। उस पर बाद में आएंगे। ओह, तो ये खला में कोई सुराख या होल नहीं है जैसा कि नाम से लगता है, बल्कि ये स्पेस और टाइम, ज़मानो मकान में एक ऐसी जगह है जहां कशिश सकल इतनी ज्यादा शदीद हो जाती है कि रोशनी तक वहां से बाहर नहीं आ सकती। रोशनी भी नहीं? यानी ये सिर्फ मादा नहीं है, बल्कि खुद स्पेस टाइम ही मुड़ा हुआ है। बिल्कुल सही। आइंस्टाइन ने तो 1915 में ही अपनी थियरी में इसका इशारा दे दिया था। हालांकि वो खुद भी पूरी तरह यकीन नहीं रखते थे कि ऐसा वाकई हो सकता है। और स्टीफन हॉकिंग ने उन्हें कायनात का किनारा कहा था। ये सोचना ही कितना अजीब लगता है कि कोई ऐसी चीज हो जिसे हम देख नहीं सकते, मगर वो सितारों को निगल सकती है, वक्त की रफ्तार बदल सकती है। जी बिल्कुल। और हर ब्लैक होल के गिर्द एक हद होती है, एक बाउंड्री। उसे कहते हैं इवेंट होराइजन। इवेंट होराइजन? हाँ, आप इसे ऐसे समझें जैसे कोई बहुत बड़ी, बहुत तेज आबशार हो और आप एक कश्ती में उसके किनारे की तरफ जा रहे हैं। ठीक है। तो एक ऐसा पॉइंट आएगा ना, वो किनारा, जिसे पार करने के बाद आप वापस नहीं आ सकते, बस नीचे ही जाएंगे। जी समझ गई, वापसी नामुमकिन। बिल्कुल। तो इवेंट होराइजन भी ब्लैक होल की वही हद है, वही पॉइंट ऑफ नो रिटर्न। कोई भी चीज, रोशनी भी, अगर इस हद को पार कर ले तो वो हमेशा के लिए ब्लैक होल के अंदर, बाहर नहीं आ सकती। और वो वक्त वाली बात, वो तो और भी हैरानकुन है कि अगर कोई बाहर से देख रहा हो तो उसे लगेगा कि जो चीज अंदर गिर रही है उसका वक्त आहिस्ता होता जा रहा है, आहिस्ता और आहिस्ता, हत्ता कि वो इवेंट होराइजन पर पहुंचकर जैसे रुक ही गया हो। जी, बाहर वाले मुबस्सिर के लिए ऐसा ही है। ये आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का एक नतीजा है। ये हमारे रोजमर्रा के तजुर्बे से कितना मुख्तलिफ है। क्या ये हमें वक्त की असल हकीकत के बारे में कुछ सिखा रहा है? ये इवेंट होराइजन, ये गोया एक पर्दा है ना, जिसके पीछे क्या है ये कोई नहीं जानता। सही कहा। वैसे इनका ख्याल कोई बिल्कुल नया नहीं है। मतलब थ्योरी में सन 1783 में भी एक साइंटिस्ट थे, जॉन मिचेल। उन्होंने ऐसे तारीक सितारों का तस्वुर पेश किया था जिनकी कशिश इतनी हो कि रोशनी ना निकल सके। ओह, इतना पुराना तस्वुर है ये? जी। फिर 1916 में आइंस्टाइन की थ्योरी आने के फौरन बाद कार्ल श्वार्ज़शील्ड ने रियाजी के मदद से इसके वजूद को साबित किया, कम से कम कागज पर। लेकिन कई दहाइयों तक ये सब थ्योरी ही रहा। लोग उसे बस एक रियाजियाती इम्कान समझते थे। लेकिन फिर तो पिछली दहाई में कमाल ही हो गया, है ना? वो 2015 में लाइगो वाली दरियाफ्त। हाँ, लाइगो ने जो ग्रेविटेशनल वेव्स यानी सकली लहरें दरियाफ्त की, वो अरबों साल पहले टकराने वाले दो ब्लैक होल से आई थी। ये तो आइंस्टाइन के एक और पेशगोई का बराह रास्त सबूत था। बिल्कुल। और फिर 2019 में वो तस्वीर, इवेंट होराइजन टेलीस्कोप ने M87 कहकशां के मरकज में जो ब्लैक होल है उसकी तस्वीर जारी की। वो एक स्याह दायरा और उसके गिर्द रोशनी का एक नारंगी सा हाला। जी, वो एक तारीखी लम्हा था। पहली बार हमने किसी ऐसी चीज की शक्ल देखी जिसे बराह रास्त देखना नामुमकिन समझा जाता था। नादीदा का चेहरा गोया। लेकिन वो बड़ा सवाल तो वहीं का वहीं है ना, कि उस इवेंट होराइजन के अंदर क्या है? हाँ, ये सबसे बड़ा इसरार है। देखें, बाहर से देखने वाले को तो लगेगा कि गिरने वाली चीज होराइजन पर पहुंचकर ठहर गई, मध्यम पड़ी और बस गायब हो गई, जैसे वहीं अटक गई हो। लेकिन जो खुद गिर रहा है उसका तजुर्बा क्या होगा? इसका तजुर्बा बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। थ्योरी ये कहती है कि वो तो सीधा अंदर जाता जाएगा मरकज की तरफ, जहां वो मुकाम है जिसे सिंगुलैरिटी कहते हैं। सिंगुलैरिटी यानी वो नुक्ता जहां लामहदूद किसाफत और सिफर हौजम। जी, एक ऐसा मुकाम जहां मादा इतना दब चुका है कि उसकी डेंसिटी इन्फिनिट हो गई है और उसका वॉल्यूम सिफर।
یہ تو سمجھ سے باہر ہے. یہ وہ جگہ ہے جہاں ہماری فزکس کے سارے قانون وہ کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں؟ بالکل. جیسے آپ کمپیوٹر میں صفر سے تقسیم کرنے کی کوشش کریں تو ایرر آ جاتا ہے نا. ہاں، ڈیوائڈ بائی زیرو ایرر. بس ویسا ہی کچھ. ہماری طبیعت کی مساواتیں یہاں آ کر خاموش ہو جاتی ہیں. وہ ہمیں بتا نہیں سکتی کہ سنگولیرٹی پر اصل میں کیا ہے. تو جب سائنس کی حد آ جاتی ہے، جب مساواتیں جواب دے دیتی ہیں، تو کیا یہ بس علم کا خاتمہ ہے، یا یہاں سے کچھ اور شروع ہوتا ہے؟ کیا یہ وہ جگہ ہے جہاں کائنات کے راز کسی نئے بالکل مختلف انداز میں کھلتے ہیں؟ آپ نے بہت اہم پتھر اٹھایا. یہیں آ کر نا سائنس کے سوال گہرے فلسفیانہ، یہاں تک کہ روحانی سوالات سے ملنے لگتے ہیں. کیسے؟ دیکھیں، بہت سی ثقافتوں میں، مذاہب میں نادیدہ یا غیب کا تصور موجود ہے. وہ حقیقتیں جو ہماری نظروں سے، ہمارے حواس سے پوشیدہ ہیں. جی بالکل. تو بلیک ہولز اپنی فطرت میں اس نادیدہ کی ایک جدید سائنسی مثال کہے جا سکتے ہیں. قرآن میں الغیب کا ذکر آتا ہے، وہ چیزیں جن کا علم صرف اللہ کو ہے. پھر آپ دیکھیں کتاب ایوب میں ایک ذکر ہے کہ خدا نے شمال کو خالی جگہ پر پھیلایا اور زمین کو خلا میں لٹکا دیا. اب یہ کوئی سائنسی تفصیل تو نہیں ظاہر ہے، لیکن یہ کائنات کے ان اسرار پر غور کرنے کی دعوت ضرور دیتی ہے جو ہماری سمجھ سے باہر ہیں. یہ واقعی ایک دلچسپ پہلو ہے. گویا کائنات کے یہ انتہائی مقامات، یہ بلیک ہولز، ہمیں صرف فزکس کے اصولوں پر نہیں بلکہ وجود کے بڑے سوالات پر بھی سوچنے پر مجبور کرتے ہیں. جی. اور اگر آپ کو بھی یہ گہری گفتگو، یہ علمی کھوج پسند آ رہی ہے تو ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں. اس گفتگو کو لائک کریں، اپنے دوستوں سے شیئر کریں، اور اگر ابھی تک نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں. اچھا، تو بلیک ہولز سے ہم سیکھ کیا سکتے ہیں؟ شاید سب سے بڑا سبق عاجزی کا ہے. ہیوملٹی. عاجزی کس طرح؟ اس طرح کہ یہ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ ہمارا علم، انسان کا علم کتنا ہی آگے کیوں نہ بڑھ جائے، کائنات میں اب بھی ایسے بے شمار راز ہیں جو ہماری پہنچ سے، ہماری سمجھ سے باہر ہیں. صحیح. یہ ایک طرح سے ہماری حدود کا احساس دلاتے ہیں. بالکل. اور یہ ہمیں حیرت میں ڈالتے ہیں. وہ جسے کہتے ہیں نا سینس آف ونڈر، یہ جاننے کی پیاس کو اور بڑھا دیتے ہیں. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو کائناتی عجوبے ہیں، کیا یہ صرف طبیعت کے مسائل ہیں جنہیں ہم نے حل کرنا ہے، یا یہ کسی بڑی حقیقت کی طرف اشارے ہیں جہاں سائنس کی حد آتی ہے؟ کیا وہاں سے تجسس، تفکر یا شاید ایمان کا کوئی نیا دروازہ کھلتا ہے؟ یہ بہت گہرا سوال ہے. شاید اس کا جواب ہر ایک کے لیے مختلف ہو. شاید. آخر میں سامعین کے لیے ایک سوچ چھوڑ کر جانا چاہوں گا. جب آپ اگلی بار رات کو آسمان کی طرف دیکھیں تو اس اندھیرے میں صرف خالی پن مت دیکھیے گا. ان پوشیدہ عجائبات کے بارے میں بھی سوچیے گا جو وہاں موجود ہیں، جنہیں ہم دیکھ نہیں سکتے. بلیک ہولز. شاید یہ اندھیرا نہ ہو بلکہ کسی ایسی روشنی کی پہلی دہلیز ہو جسے ہم ابھی سمجھ نہیں پائے ہیں. واو، بہت خوبصورت خیال ہے. اگر آج کی اس گفتگو نے آپ کو بھی کائنات اور شاید اپنے وجود کے بارے میں ایک لمحے کے لیے ہی صحیح کچھ نیا سوچنے پر مجبور کیا ہے تو سمجھے ہمارا مقصد پورا ہوا. جی. علم کا یہ سفر جاری رہے گا. ہمارے ساتھ رہیے گا. لائک، شیئر اور سبسکرائب کر کے اس کمیونٹی کا حصہ بنیں. جلد ہی ملیں گے ایک نئی کھوج، ایک نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ. خدا حافظ.